बड़ा दावा तज्जिए की सूरत में यह सामने आ रहा है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और उनके पूरे वफ्द को निशाना बनाया जाना था। यह पूरा मंसूबा बनाया गया था। अब यह मंसूबा किसने बनाया, कहां बनाया और क्यों बनाया, और यह दावा तज्जिए की सूरत के अंदर कौन दे रहा है, वो शख्स कौन है, उसका पस मंजर बैकग्राउंड क्या है, ये तमाम तर वो तफसीलात है जो कि आज के इस व्लॉग में मैंने आपके साथ शेयर करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 24 जून 2026 और मैं हूँ रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपको पता है कि इस खित्ते के अंदर या इस खित्ते से बाहर भी निकली है तो पूरी दुनिया के लिए ये एक इंतहाई अहम मरहला था जो पाकिस्तान ने पैगाम रसानी और सालिसी की सूरत में एक कलीदी किरदार अदा किया ईरान और अमेरिका के दरमियान। इसमें ऐसा नहीं था कि खतरे मौजूद नहीं थे, जगह जगह के ऊपर खतरात मौजूद थे और एक ऐसे मुल्क की तरफ से खतरात मौजूद थे जिसका एक माजी का एक तवील रिकॉर्ड है कि इस किस्म की चीज़ों को किस तरह से सबूताज करना है। बहरहाल अब ये खबर हमारे सामने आ रही है कि स्विट्ज़रलैंड के अंदर जो पाकिस्तान का डेलीगेशन गया, ईरान का भी डेलीगेशन आया, अमेरिका का भी वहाँ पर वफ़द जो है वो मौजूद था। पहले यकीनन ये आपने खबर सुनी होगी कि बाज़ ओपन इंटरसोर्स अकाउंट्स की सूरत में ये दावे या तज्जिए की सूरत में ये चीज़ सामने आती रही। खबर तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि इसके अंदर खबर तो वही जिसके अंदर कुछ ना कुछ किसी हद तक रस्मी तौर के ऊपर सरकारी सतह के ऊपर या किसी हद तक सबूत मौजूद हो, लेकिन ये बाज़ अफराद की राय होती है। लेकिन ये वो अफराद होते हैं जो सिस्टम के बहुत करीब माने जाते हैं या सिस्टम को फिर अच्छे तरीके से समझते हैं, एक पैटर्न को जान जाते हैं। ऐसे अकाउंट्स की तरफ से ये भी दावा और तज्जिया ये सामने आया कि ईरान का जो वफ़द था जिसके अंदर ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची थे, कालीबाफ थे, इन्हें निशाना बनाया जाना था स्विट्ज़रलैंड के अंदर ही। लेकिन इस मंसूबे को पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका खुफिया एजेंसी की तरफ से पकड़ लिया गया, बेनकाब किया गया और फिर इन अकाउंट्स के मुताबिक या इन अकाउंट्स के दावे के मुताबिक मुबैना तौर पर इन तमाम तर जो सख्त किस्म का एक इंतबाह है वो इजरायली हुकाम को भिजवाया गया कि अगर आपने ऐसा किया और इस सारे मामले को सबूताज करने की कोशिश की तो इसके जो नताइज हैं वो संगीन हो सकते हैं। अब जो खबर सामने आ रही है वो किसी और अंदाज में आ रही है या तज्जिया या दावा किसी और अंदाज में सामने आ रहा है। ब्राज़ील के एक बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ भी हैं और एशियन टाइम्स के अंदर और कंसोर्शियम मीडिया के अंदर ये अपने मुतादिद आर्टिकल्स भी लिखते रहते हैं और जो रवायती मीडिया है, मगरबी मीडिया, उससे हट कर एक बड़ा जानदार किस्म का, मजबूत किस्म का जो तज्जिया है वो भी देते हैं। और उनकी आप ये कह सकते हैं कि जो जानिबदारी होती है वो अमूमन रूस, ईरान और चाइना के साइड को वो ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। अब इन्होंने एक पॉडकास्ट किया है, इंटरव्यू दिया है मारियो नोफाल के एक्स के बड़े एक प्लेटफॉर्म पर, और जहां पर उन्होंने एक बड़ा होलनाक किस्म का इंकशाफ किया है कि कैसे पाकिस्तान के वफ्द को निशाना बनाने का मंसूबा बनाया जा रहा था और क्यों बनाया जा रहा था और कौन ये बना रहा था। ये चीज़ मैं आपके सामने रखता हूं, लेकिन इससे पहले जो ये इनका नाम है पीपे एस्कोबार है या पीप एस्कोबार है, इनका जो पूरा एक तो मुख्तसर सा जो तारुफ है ये मैं आपके सामने पढ़ के रख देता हूँ कि ये है कौन है। ये बेसिकली एक ब्राज़ीली सहाफ़ी है, मुसन्निफ़ हैं और जियो पोलिटिकल तज्जियाकार हैं। वो कई दहाइयों से आलमी सियासत, ख़ुसूसन एशियन टाइम्स, मशरिक़ वस्ता और रूस, चीन, ईरान महवर पर लिखते रहते हैं। उनके मज़ामीन एशियन टाइम्स के अंदर और इसके अलावा कंसोर्शियम न्यूज़ के अंदर और दीगर आज़ाद प्लेटफार्म के ऊपर शाया भी होते रहते हैं। इसके अलावा मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर अपना तज्जिया भी देते हैं, लेकिन जो रवायती तौर के ऊपर मगरबी मीडिया है उससे हटकर उनकी एक मजबूत किस्म की आवाज़ मानी जाती है। अब ये दावा कर रहे हैं कि इन्होंने अपने पॉडकास्ट के अंदर किस किस्म की बात की है, कि किन अल्फाज का सहारा लेकर इन्होंने बात की है या दावा किया है, ये मैं उर्दू में आपके सामने पढ़ कर रख देता हूँ कि ये कहना क्या चाहते हैं। ये कहते हैं कि ब्राज़ीली जियो पोलिटिकल तज्जियाकार एस्कोबार ने मारियो नोफाल के इंटरव्यू प्रोग्राम में ये दावा किया कि पाकिस्तानी फौजी इंटेलिजेंस ISI ने इजरायली मोसाद का एक बड़ा मंसूबा नाकाम बनाया। ये मंसूबा स्विट्ज़रलैंड में जारी अमेरिका ईरान अमन मुज़ाकरात के दौरान पाकिस्तान की डेलीगेशन और आर्मी चीफ जनरल यानी कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को निशाना बनाना था। उनके मुताबिक पाकिस्तानी इंटेलिजेंस ने इंतहाई मोतबर ज़राए से मालूमात हासिल की कि मोसाद नेतन्याहू के अहकामात पर मुबैना तौर पर पाकिस्तानी आर्मी चीफ और मुमकिना तौर पर डेलीगेशन की दीगर अरकान पर हमला करने की तैयारी कर रहा था। पाकिस्तानी फौज ने इजराइल को सख्त और वाज़ेह वार्निंग दी, अगर तुमने हमारे डेलीगेशन को हाथ भी लगाया तो हम तुम्हें नक्शे से मिटा देंगे।
یہ دعویٰ کون کر رہا ہے؟ یہ ایسکوبار، برازیلی جو جرنلسٹ ہیں، اپنے پوڈ کاسٹ کے اندر وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کی معلومات کے مطابق ایسی جو چیز ہے یہ ہوئی ہے۔ اب اگر آپ پاکستان سائٹ کے سرکاری سطح کے اوپر بات کریں تو سرکاری سطح کے اوپر اس معاملے کے اوپر کوئی کمنٹ ہمیں نظر نہیں آتا ہے، نہ ہی اسرائیل سائٹ سے اس معاملے کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہماری نظر سے گزری ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایجنسیوں کا کھیل ہوتا ہے، یا پھر جس شخص کی طرف سے یہ جو تجزیہ پیش کیا گیا ہے ممکن ہے کہ اس کے پاس اپنے کو ایسے ذرائع ہوں جن کی بنیاد کے اوپر وہ یہ دعوے تجزیہ کر رہے ہیں، کیونکہ وہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ اس تجزیے کی جو دلیل ہے، جو گراؤنڈ ہے وہ کیا ہے۔ لیکن بہرحال انہوں نے جب سے یہ اپنے پوڈ کاسٹ کے اندر یہ دعویٰ کیا ہے، اس پورے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر اسی کے اوپر ڈسکشن کی جا رہی ہے کہ یہ بڑا ایک حیران کن قسم کا، ہولناک قسم کا انکشاف جو ہے وہ ایسکوبار کی طرف سے کیا گیا ہے۔ اب ایسا کیا واقعاً ہو سکتا ہے؟ کیا ماضی کے اندر اسرائیل کا ایسا کوئی ریکارڈ رہا، موساد کا ریکارڈ رہا؟ ظاہر ہے موساد کا جو ریکارڈ ہے وہ کسی سے چھپا ڈھکا نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ ایران کے اندر بھی ایسی متعدد کارروائیاں ہوئی ہیں، ان کے سائنٹسٹ سے متعلق ہوئی ہیں، حتیٰ کہ فلسطینی شخصیات جو تہران کے اندر مہمان ہوئی انہیں نشانہ بنایا گیا، گو کہ اس وقت تو تسلیم نہیں کیا جاتا تھا، لیکن بعد میں ایسے بیانات، ایسی چیزیں آئیں جن سے یہ اعتراف ہوا، یہ تسلیم ہوا کہ واقعی یہ جو کام تھا یہ کس کا تھا، کس ایجنسی کا کام تھا، اور پھر کس طرح سے ایران کے پورے سسٹم کی ریکی کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس سے ہٹ کر بھی متعدد ایسی جو کارروائیاں ہیں وہی ہیں، حتیٰ کہ ہم نے قطر کے اندر بھی دیکھی ہیں کہ قطر کے اندر بھی جو آفس کو نشانہ بنایا گیا، ظاہر ہے وہ انٹیلیجنس معلومات کے بعد ہی بنایا جاتا ہے، اسے پہلے نہیں بنایا جاتا۔ لیکن بہت سی چیزیں ایسی تھیں جو سوئٹزرلینڈ کے اندر اتنی آسان بھی نہیں تھی۔ ظاہر ہے سوئٹزرلینڈ ایک آزاد ملک ہے، خود مختار ملک ہے، اگر ایسا حملہ کوئی بھی کر سکتا یا کسی بھی وجہ سے ہو جاتا تو سوئٹزرلینڈ کی جو خود مختاری ہے وہ داؤ پر لگ جاتی۔ اس کے جو عالمی سطح کے اوپر ایک ساکھ ہے کہ ایسے دنیا کے ایک بڑے تنازع کا جو امن ہونا ہے، ڈیل ہونی ہے، اس کی سرزمین کا انتخاب کیا گیا، اس کو غیر جانبدار ڈکلیئر کیا گیا، تو اسی کی سرزمین کے اوپر یہ سارے اکٹھا ہوئے، تو اس کی وہ جو ساکھ تھی، شناخت تھی، وہ بھی متاثر ہو سکتی تھی، اور ایک پریشر جو ہے وہ بھی آ سکتا تھا۔ پھر اس کے علاوہ ظاہر ہے پاکستان اس چیز کو ہضم نہیں کر سکتا تھا، اور یہ کسی بھی ملک کے لیے ہضم کرنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے کہ اس کے ملک کے سربراہ کو جو ہے وہ اس طرح سے نشانہ بنایا گیا۔ ایران کی باری سچویشن کچھ علیحدہ تھی۔ ظاہر ہے جب ایران کے حاضر سروس ایک جرنیل کو نشانہ بنایا گیا تھا عراق کی سرزمین کے اندر، تو ایران کی طرف سے بھی تو جواب تو دیا گیا تھا امریکہ کو، لیکن ایک محتاط اندازے کے مطابق ہی دیا گیا تھا، یا ایران نے اپنی صلاحیت کی۔ لیکن پاکستان کے معاملے میں صورتحال اس لیے تبدیل ہے کہ پاکستان ظاہر ہے ایک ایٹمی ہتھیار رکھنے والا ملک ہے، اور اس کے علاقائی سطح کے اوپر اور پوری دنیا کے اندر، اور بالخصوص موجودہ سینیریو کے اندر 2025 کے بعد سے جس قسم کا اس نے مشرق وسطیٰ کے اندر اپنا کردار بنا لیا ہے، ترکی کے ساتھ اس کے جو تعلقات ہیں مثالی ہیں، سعودی عرب کے ساتھ وہ ڈیفنس پیکٹ کر چکا ہے، قطر عمان کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے ہیں، کویت کے ساتھ اچھے ہو رہے ہیں، اور ایران سے تو اس سے بھی بڑھ کر اچھے ہو رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر وہ چیزیں تھیں کہ اتنا معاملہ آسان نہیں ہونا تھا۔ البتہ ہم یہ تو ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ایران کے معاملے میں ایسی چیزیں ہوتی نہیں، کیونکہ ایران کو سفارتی سطح کے اوپر وہ پوزیشن حاصل نہیں رہی جو ابھی ہمیں پاکستان کی نظر آتی ہے، یا اس سے پہلے بھی، کیونکہ پاکستان چائنا کا بھی ایک تصویراتی اقتصادی پارٹنر بھی ہے۔ تو اگر آپ تمام تر چیزوں کی کیلکولیشن کریں تو ظاہر ہے یہ اتنا آسان نہیں تھا، لیکن کیا آیا ایسا منصوبہ بنا ہے یا نہیں بنا، ہم تو اس حوالے سے قابل تصدیق بات تو نہیں کر سکتے۔ ہم نے ایک تجزیے کی صورت میں، اور جس شخصیت کی طرف سے جو تجزیہ دیا گیا اور اپنے تجزیے کے اندر یا انٹرویو کے اندر جو دعویٰ کیا گیا ہے، وہ معلومات جو ہے وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اور ظاہر ہے ایران امریکہ جو مذاکرات ہو رہے تھے یہ کوئی اتنا آسان نہیں تھا، اور ابھی بھی جو سب سے بڑھ کر اس ساری سچویشن کے اندر جو سب سے بڑا سوال ہے وہ یہ ہے کہ یہ معاہدہ جو حتمی طور کے اوپر ہوا ہے، جو ابتدائی سطح کے اوپر ایک فریم ورک طے پایا ہے، یہ کس حد تک یا کتنی دیر بعد یہ چل سکتا ہے، اب بھی یہ جو سوال ہے یہ برقرار ہے۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں، چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، جن سے متعلق یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی نے اس منصوبے کو ناکام بنایا، اور نہ صرف ناکام بنایا بلکہ انتہائی سخت قسم کا انتباہ بھی جاری کیا ایسکوبار کے تجزیے کے مطابق یا ان کے دعوے کے مطابق۔ اب اس سے جڑا آپ کا کچھ سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی۔